ओके, हालेलुया। सो खुदा ने मेरे दिल में आज ये बात इसलिए डाली कि बहुत सारे लोग जो हैं वो स्ट्रगल कर रहे हैं, मुश्किल में हैं, परेशानी में हैं कि हम कंसीव नहीं कर पा रहे। हालेलुया। कि शादी को इतने साल हो गए हैं, हमारे पास बेबी नहीं है। हालेलुया। सो जो है मैंने प्राइवेटली कॉल्स को रिसीव किया। सो मेरा बहुत दिल था उनके लिए, दुआ उनके लिए ऑफ कोर्स हम कर रहे हैं, और खुदा के लिए कोई चीज नामुमकिन नहीं है। हालेलुया। कोई चीज मुश्किल नहीं है। सो बेदिल नहीं होना, हारना नहीं है, खुदावंद के कलाम के ऊपर खड़े रहना है हमने। हालेलुया। और वही हमें ताकत देता है, स्ट्रेंथ देता है। सो मेरे साथ देखिएगा जरमाया की किताब, उसका चैप्टर 32, जरमाया चैप्टर 32, और उसकी वर्स देखेंगे हम 27, 32 वर्स 27। हालेलुया। सो देख, मैं खुदावंद तमाम बशर का खुदा हूं, क्या मेरे लिए कोई काम दुश्वार है? हालेलुया। सो खुदावंद का कलाम हमें क्या कहता है? क्या ऐसा कोई काम है जो मेरे लिए नामुमकिन है, जो मेरे लिए मुश्किल है, जो हम कहें कि दुआएं तो बहुत करा ली हैं, पर लगता है खुदा के लिए भी ये बड़ा मुश्किल है, नहीं हो पा रहा। हालेलुया। सो खुदावंद का कलाम हमें क्या कहता है? इज देयर एनीथिंग टू हार्ड फॉर द लॉर्ड? नो। कोई ऐसा काम, कोई ऐसी बात नहीं है जो खुदावंद ना कर सके। हालेलुया। और फिर उसकी हम देखेंगे पैदाइश की किताब, मेरे साथ निकालिएगा पैदाइश की किताब, उसका चैप्टर 18। हालेलुया। चैप्टर 18 और उसकी वर्स आयत 14 देखेंगे। पैदाइश चैप्टर 18 एंड वर्स 14 को देखेंगे। क्या खुदावंद के नजदीक कोई बात मुश्किल है? फिर वही बात पैदाइश में भी बोली है, जरमाया में भी वही बात बोल रहे हैं। हालेलुया। मैं इस टाइम पे देख सकती हूँ कि सिस्टर स्वीटी, जैसे ही मैंने ये कलाम शुरू किया, जैसे मैंने ये बात शेयर की है, वो इतना बोझ लेती हैं अपने इस प्लेटफॉर्म के ऊपर, हर एक बंदे का, हर एक मेंबर का, कि वो साथ ही दुआ शुरू कर देती हैं। और मैं भी उन लोगों ने अभी तक दुआ शुरू ना की हो जिनकी ये डिजायर है, मगर हमारे लीडर ने दुआ पहले शुरू कर दी है। सो खुदावंद आपको बरकत दे। हालेलुया। सो पैदाइश में भी खुदावंद कह रहे हैं, सारा को कहते हैं, जब सारा हंस पड़ी, जब इब्राहिम को खुदा ने बोला कि मैं तुझे औलाद दूंगा, सितारों के मानिंद दूंगा, सो सारा हंस पड़ी। सारा ने सोचा मैं इतनी बूढ़ी हो गई हूँ। हालेलुया। और आज आप तो इतने बूढ़े भी नहीं हुए। हालेलुया। खुदावंद का शुक्र करें, खुदावंद ने अभी भी आपको जिंदगी दी हुई है। सो दैट्स मीन कि आपको जिंदगी दी हुई है, खुदावंद आपको वो बरकत देना चाहते हैं। सो पैदाइश में सेम बात कह रहे हैं, यिर्मयाह में जाके वो सेम बात कह रहे हैं। क्या कोई ऐसी बात है जो खुदा के नजदीक मुश्किल है? हालेलुया। और फिर अक्सर औकात जो है हमारे जो प्रेयर वॉरियर्स हैं, उनको भी हम अक्सर यही गाइड करते हैं कि अगर आपके पास कोई ऐसी लेडी आती है जिसके पास औलाद नहीं है, सो आपने उनको गाइड करना, और आपने उनको साम 113 देना है, और उसकी 9 आयत में लिखा हुआ है, 9 वर्स में लिखा हुआ है। हालेलुया। मेरे साथ आप निकाल के उसको देख सकते हैं, पढ़ेंगे, आंखों के सामने आएगा, और ज्यादा ईमान बढ़ेगा हमारा। हालेलुया। सो जबूर 113 उसकी 9 आयत में लिखा है, वो बांझ का घर बसाता है और उससे बच्चों वाली बनाकर दिलशाद करता है, खुदावंद की हमदो। हालेलुया। सो अगर मैं आप लोगों को हम बात करें, आप लोगों के पास एक बच्चा भी नहीं है, जिसके पास नहीं है मैं उसकी बात कर रही हूँ, और मेरी उनके साथ प्राइवेटली कोई बात हुई है इसलिए। हालेलुया। सो यहाँ पे लिखा वो उसे बच्चों वाली बनाकर दिलशाद करता है। हम इस टाइम पे तरस रहे हैं एक बच्चे के लिए, और वो यहाँ पे इतने बच्चे देने का वादा कर रहा है। ये नहीं लिखा हुआ एक या दो, बच्चों वाली। हालेलुया। 6 भी हो सकते हैं, आधी दर्जन हो सकती है, पूरी दर्जन हो सकती है। हालेलुया। सम खुदावन का शुक्र करते हैं। और इसके रिलेटेड जो मेरे पास बड़ी, जो कहते हैं ना, पावरफुल टेस्टमनी है, वो मैं आप लोगों को देना चाहती हूँ। खुदावन के एक खादिम थे, अभी खुदावन में सो गए हैं, कुछ साल, ज्यादा साल नहीं हुए, 2-3 साल हुए हैं उनको। और पास्टर पीटर के बड़े जबरदस्त फ्रेंड थे वो, और खुदावन के साथ बहुत प्यार करने वाले थे। सो उनके पास वो अपनी जवानी की गवाही देते होते थे कि जब वो खुदा में भी नहीं थे, सिख थे वो, और वो इतने बीमार थे कि उनके जो लंग्स थे वो बिल्कुल जवाब दे चुके थे। सॉरी, उनकी किडनीज जो थी वो बिल्कुल जवाब दे चुकी थी, डायलिसिस पे थे वो। और
میں بھی بہت سارے لوگوں کو پتا ہوگا کہ جو ڈائلسس پہ چلا جاتا ہے اس کا سمجھے کہ اینڈ ہونے والا ہوتا ہے, کیونکہ ایوری ویک اس کی باڈی کا پورا بلڈ چینج ہوتا ہے, اور وہ بالکل ایسے ہو گئے تھے, اور ڈاکٹرز نے کہا کہ آپ خود زندہ نہیں رہ سکتے, سو آپ کی اولاد کیسے ہوگی. سو وہ ہمت ہار چکے تھے. ایک دن ان کے گھر پہ پوسٹ کے تھرو کسی نے جو ہے وہ ایک ورس کو پھینکا کہ آئی ایم دا لارڈ دیٹ ہیلر دی, میں خداوند تیرا شافی ہوں. سو انہوں نے کہا کہ آف کورس وہ اپنی لائف کی آخری سٹیج پہ تھے, سو ان کو ایک امید نظر آئی. انہوں نے کہا یہ کون سا خدا ہے جو شفا دیتا ہے, یہ کون سا خدا ہے جو ٹھیک کر سکتا ہے, میں تو اب مرنے والا ہوں. سو انہوں نے وہ کھوج شروع کی کہ یہ آیت, ایون یہ بھی نہیں پتا تھا کہ یہ آیت ہے, انہوں نے یہ سوچنا شروع کیا کہ یہ جو بات اس پیپر کے اوپر لکھی ہوئی ہے یہ کہاں سے آئی ہے, یہ کون سا خدا ہے جو کہتا ہے کہ میں تجھے ٹھیک کروں گا, میں تجھے شفا دے سکتا ہوں, میں تجھے بچا سکتا ہوں. سو جب خداوند کی کھوج میں آپ نکلتے ہیں تو آپ کو وہ مل جاتا ہے. ہاللیلویا. سو انہوں نے وہ بات کو تلاش کرنا شروع کیا کہ یہ کہاں سے آئی ہے, اور خداوند کے فضل سے وہ اس بائبل تک پہنچ سکے جہاں پہ یہ بات لکھی ہوئی تھی. سو کیا ہوا کہ جب انہوں نے اس کے اوپر سٹینڈ کیا کہ میں خداوند تیرا شافی ہوں, سو خداوند نے ان کو شفا بھی دی. شفا کے بعد خداوند نے ان کو اولاد بھی دی. سب سے پہلے خداوند نے ان کو ایک بیٹے سے بلیس کیا. سو ان کی وائف بھی بہت اسٹرانگ لیڈی ہے, بہت ہی اسٹرانگ لیڈی ہے, ان کے ساتھ بات کر لو, خدا کی بات کے علاوہ کبھی کوئی بات نہیں ہوگی ان کے پاس. سو انہوں نے کہا کہ اپنی وائف کو کہا کہ یا خدا نے مجھے ایک بیٹا دے دیا, میں خداوند کا شکر کرتا ہوں, خداوند نے مجھے بھی شفا دے دی, زندگی بھی دے دی, لیکن کہتے ہیں اس آیت میں لکھا ہوا ہے کہ وہ بچوں والی بناتا ہے, ایک بچہ نہیں ہو سکتا ہمارا, بچہ نہیں لکھا ہوا, بچوں لکھا ہوا ہے. سو کہتے ہیں کیوں نہ ہم پھر سے خدا سے مانگے. سو وہ اس ورس کے اوپر انہوں نے سٹینڈ کیا کہ وہ بانج کا گھر بساتا ہے اور اسے بچوں والی بنا کر دلشاد کرتا ہے. اینڈ کین یو بلیو کہ خداوند نے ان کو 4 بیٹے دیے, اور آج وہ فیملی ہمارے ساتھ, ہماری آنکھوں کے سامنے ان کے بچے اتنے جوان ہو چکے ہیں. سو کہنے کا جو مقصد ہے, یا خدا نے جو بات اس ٹائم پہ کی ان لوگوں کے لیے کہ ہمت نہیں ہارنی. ہاللیلویا. اپنے ایمان میں گرنا نہیں ہے, آپ نے اپنے ایمان میں کمزور نہیں ہونا. کل کو جیسے آج ہم آپ کو سکھاتے ہیں, ہم کسی کی گواہی آپ کو دیتے ہیں, کل کو یہی گواہی آپ نے دوسروں کو دینی ہے, یہی ورس آپ نے دوسروں کو دینی ہے. اس سے میری زندگی بدل گئی. ہاللیلویا. یہ دیکھیں, اس ہر ایک مشکل کا آپ نے یہ کہنا لوگوں کو کہ ہر ایک مشکل کا ہر ایک سوال کا جواب اس بائبل میں لکھا ہوا ہے. ہاللیلویا. سو خداوند آپ سب کو بہت برکت دے, زندگی دے, سلامتی دے, ایمان میں کھڑے رہیے. ابھی تک آپ لوگوں کی عمر سارا جتنی نہیں ہوئی ہے. ہاللیلویا. سو آپ کے پاس بہت سارے سال ہیں, بہت ساری زندگی, بہت ساری برکتوں کو پانا ہے. اور میں آپ لوگوں کو کہنا چاہتی ہوں, میں پرائیویٹلی پھر سے میں کہہ رہی ہوں, ان سے میں بات کروں گی جن کے لیے اسپیشلی خدا نے یہ کلام دیا کہ آپ نے شکائنا اینڈ موزیز 2 نام لے کے آپ نے دعا کرنی ہے کہ اگر خداوند بیٹی ہوئی تو میں اس کا نام شکائنا رکھوں گی, میں آپ کو دوں گی. اور خداوند اگر بیٹا ہوا تو میں اس کا نام موزیز رکھوں گی اور وہ آپ کی خدمت کرے گا. ہاللیلویا. اور اس کے ریلیٹڈ بھی خداوند نے بہت ساری گواہیاں بنائی ہیں کہ اس سے پہلے کہ آپ کنسیو کرے, اس سے پہلے کہ خداوند آپ کے اوپر رحم کرے, آپ پریگننٹ ہوں, آپ اس نام کو لے کے کہ خداوند یہ آپ کا نبی ہوگا, یہ آپ کی خدمت کرے گا, یہ آپ کا کام کرے گا, یہ بیٹی خداوند آپ کی ورشپ کرے گی, یہ آپ کی نبیہ ہوگی. ہاللیلویا. آلریڈی جب آپ یہ سب بول کے ان ناموں کو خداوند کے آگے رکھ کے کرتے ہیں تو ہم نے بہت سارے معجزات دیکھے ہیں, اور آپ بھی ضرور دیکھیں گے. خداوند اس چھوٹے سے کلام کے وسیلے سے آپ کی زندگیوں میں بڑا کام کرے, یسوع کے نام سے, آمین.